यीशु मसीह के वसीला से आमीन। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कलाम की वसीला से आज हम सीखेंगे आज़माइश और मुसीबत के दौरान बगैर समझौता किए कायम रहना। आज़माइश और मुसीबत के दौरान बगैर समझौता किए हुए कायम रहना। और मैं दुआ करता हूं कि आप इसे हर कायम रहे। हालेलुया। हम सब जानते हैं कि जब कोई भी माँ बाप जो है वो हमेशा अपने बच्चों को नसीहत करता है। नसीहत इसलिए करता है कि वो कहीं किसी आज़माइश में ना पड़ जाए, वो किसी प्रॉब्लम या किसी मुसीबत का शिकार ना हो जाए। क्या कह रहे हैं? हम सब एक दूसरे को नसीहत करते हैं। हम जो जितने भी लोग बड़े और तजर्बाकार होते हैं वो एक दूसरे को यानी अपने से छोटों को अक्सर नसीहत करते हैं, और उनके नसीहत करने का मकसद ये होता है कि वो कहीं किसी आज़माइश या मुसीबत में ना पड़ जाए। देखिए बाइबल भी यही फरमाती है। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक मेरे साथ निकालिए जिनके पास बाइबल से इमसाल की किताब उसका पहला बाब, इमसाल की किताब उसका पहला बाब, और हम जिनके पास बाइबल से खोलिए इमसाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 10वीं आयत। 10वीं आयत में लिखा है, आए मेरे बेटे अगर गुनाहगार तुझे फुसलाएं तो रज़ामंद ना होना। आए मेरे बेटे अगर गुनहगार तुझे फुसलाएं तो रज़ामंद ना होना। मैं दुआ करता हूं कि अगर आप पर कैसी भी इस तरह की कोई आज़माइश है तो आप कभी भी गुनाहगारों के साथ रज़ामंद यानी उनके साथ समझौता ना करें, यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। तो इसलिए हर माँ बाप की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों को नसीहत करें, उन्हें सिखाएं, उन्हें समझाएं, ताकि वो हर तरह के खतरे से बचे। माँ बाप की हुई नसीहत को सीखें, माने, ताकि कभी भी आज़माइश में ना पड़े। और आप और मैं जितने भी हमें से माँ बाप हैं, हमें चाहिए कि वो अपने बच्चों को यकीनन इस तरह नसीहत किया करें। वो हमेशा अपने बच्चों को ये बताते रहें, सिखाते रहें कि वो गुनाहगारों के साथ समझौता ना करें। यानी कभी भी अगर वो गुनाहगार फुसलाएं, आपको बहकाएं, कोशिश करें आपको कायल करने की, तो आप बच्चों को सिखाएं कि वो कायल ना हो, ताकि हर तरह की मुश्किल और आज़माइश से बचे रहें। आमीन। देखिए मेरे साथ है यही इमसाल की किताब उसका चौथा बाब, इमसाल की किताब उसका चौथा बाब उसकी 14वीं से 16वीं आयत तक, यानी 14वीं, 15वीं और 16वीं आयत में लिखा है, शरीरों के रास्ता में ना जाना और बुरे आदमियों की राह में ना चलना, उससे बचना, उसके पास से ना गुजरना, उससे मुड़कर आगे बढ़ जाना, क्योंकि वो जब तक बुराई ना कर ले, क्योंकि वो जब तक बुराई ना कर ले सोते नहीं, और जब तक किसी को गिरा ना दे उनकी नींद जाती रहती है। सो इसलिए याद रखिए कि हमेशा हमें कोई ना कोई जरिया बनता है जो हमें आजमाता है। वो कोई मर्द हो सकता है, कोई औरत हो सकती है, या कोई भी रिश्तेदार हो सकता है। इसलिए हमें हमेशा मुहतात रहना चाहिए। और आप इस मैसेज को, इस पैगाम को 3 हिस्सों में बांटते हैं, 3 पॉइंट्स में तकसीम करते हैं। आज हम इसके पहले पॉइंट की तरफ जाते हैं, और पहला पॉइंट है आज़माइशों और आजमाने वाले पर शादियाना बजाना। हालेलुया। आप आजमाने वाले पर शादियाना बजाएंगे। मैंने कहा आप उस पर शादमान होंगे, क्योंकि वो आपको गिराने नहीं पाएगा। हालेलुया। आप सब जानते हैं कि आजमाइश तो आनी ही होती है, और ये मसीहों पर आती ही है,
اور ہر مسیحی جو ہے یاد رکھیں کہ جو چونکہ وہ آسمان کی راہ پر چل رہا ہے، وہ آسمان کی طرف بڑھ رہا ہے، تو اس لیے جب آپ آسمان کی طرف جاتے ہیں تو اس راہ میں مشکلات تو لازم ہیں۔ ہلیلویا۔ اس لیے یاد رکھیں کہ کبھی بھی خدا کسی آزمائش کا ذریعہ نہیں ہوتا، یعنی کوئی بھی آزمائش جو ہے وہ خدا کی طرف سے نہیں آتی۔ نہیں بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ یاد رکھیں بلکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کی ہر راہ میں جو آزمائش آتی ہے آپ ہر آزمائش پر غالب آئیں، اس لیے وہ ہر آزمائش میں آپ کے ساتھ رہتا ہے تاکہ آپ کہیں گر نہ جائیں۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو ہر طرح کی آزمائش پر غلبہ بخشے یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ زور سے کہیے آمین۔ ہلیلویا۔ دیکھیں میرے ساتھ مقدس یعقوب کا خط، اس کا پہلا باب، اور ہم اس کی 13ویں آیت دیکھتے ہیں۔ 13ویں آیت میں لکھا ہے، جب کوئی آزمایا جائے تو یہ نہ کہے کہ میری آزمائش خدا کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے۔ ہلیلویا۔ اس لیے یاد رکھیں کہ جب بھی کچھ ہوتا ہے وہ سارے لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ خدا کی مرضی ہے۔ خدا آپ کو کبھی بھی آزماتا نہیں ہے، کیونکہ یہ خدا کا کلام کہتا ہے۔ اس لیے ہم اس بات کو جاننے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس بات کو جانیں سمجھیں تاکہ آئندہ کو اگر ہم پہلے سے ایسا سوچتے ہیں تو اس سوچ سے باہر آئیں، تاکہ ہم جان سکیں کہ یہ آزمائش کون لاتا ہے، آزمائش کس کی طرف سے ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہیں؟ ابلیس کی طرف سے، کیونکہ میں آپ کو اور بتاتا ہوں، آزمائش ڈائریکٹ کبھی بھی کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ آزمائش خود ایک بذات خود گناہ نہیں ہے، بلکہ آزمائش جو ہے یاد رکھیے کہ وہ آپ کو گناہ کی طرف لے جاتی ہے۔ آزمائش بذات خود جو ہے وہ ایک گناہ نہیں ہے، بلکہ آزمائش آپ کو گناہ کی طرف لے جانا چاہتی ہے تاکہ آپ مغلوب ہوں اور آپ گناہ کریں۔ وہ آپ کی طاقت کو، آزمائش آپ کی قوت کو، آپ کے روحانی زور کو کم کرتی ہے تاکہ آپ کو روحانی طور پر کمزور کر کے گناہ کرنے پر اکسائے۔ اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو ہمیشہ ہر طرح کی آزمائش پر غلبہ دے یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ زور سے کہیے آمین۔ ہلیلویا۔ اس لیے آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ بہت سارے لوگ اسی لیے آزمائے جاتے ہیں کیونکہ وہ اکثر اوقات خدا کے فضل کو بھول جاتے ہیں، یعنی ایمان کے بانی اور عمل کرنے والے یسوع مسیح کو بھول جاتے ہیں۔ وہ جو آزمائشوں پر غالب آیا ہے، وہ جو جس نے شیطان کے سر کو کچلا ہے۔ ہلیلویا۔ اگر آپ اس کے فضل کو یاد رکھیں اور جب بھی آپ کسی آزمائش میں گرتے ہیں تو آپ اگر خدا سے کہیں کہ خدا مجھ پر فضل کر، تو یاد رکھیں کہ وہ اپنے روح القدس کو بھیجے گا اور وہ آپ کی قوت اور آپ کے اندر زور کو بڑھائے گا اور آپ ہر آزمائش پر غالب آئیں گے۔ میں نے کہا ہر آزمائش پر غالب آئیں گے۔ ہلیلویا۔ جیسے وہ غالب آیا آپ بھی غالب آئیں گے۔ میرے ساتھ عبرانیوں کے نام خط اس کا دوسرا باب، عبرانیوں اس کا دوسرا باب، اس کی 18ویں آیت میں یوں لکھا ہے، کیونکہ جس صورت میں اس نے خود ہی آزمائش کی حالت میں دکھ اٹھایا تو وہ ان کی بھی مدد کر سکتا ہے جن کی آزمائش ہوتی ہے۔ اسے یاد رکھیے کہ اگر اس نے آزمائش میں دکھ اٹھایا اور وہ ان تمام دکھوں پر ابلیس کی ساری قوت پر غالب آیا ہے، لیکن اسے یاد رکھیے اگر آپ اس کے فضل کو یاد رکھیں گے، آپ اس کی طرف جھکیں گے تو یقیناً آپ بھی غالب آئیں گے۔ ہلیلویا۔ کیونکہ ایک حقیقی خدا کا جو حقیقی فرزند ہے وہ انہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں اس بات کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آزمائش کتنی بڑی ہے، آزمائش کتنی گہری ہے، آزمائش کتنی زوراور ہے، کیونکہ یاد رکھیں کہ ہر طرح کی آزمائش خدا یسوع مسیح کے سامنے کمزور ہے۔
आपका खुदावंद पर जोरावर है, आपका खुदावंद पर गालिब है। हालेलुया। इसलिए आप भी गालिब आ सकते हैं यीशु मसीह की कुव्वत के वसीला से। वो आपको कुव्वत बख्शेगा, आप गालिब आएंगे, आप गालिब आएंगे, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह आपकी मदद करने के लायक है। उसके अंदर ऐसी कुव्वत और कुदरत और जोर है, वो ऐसी पावर रखता है कि आपको हर की आज़माइश से बचा सके। एक मेरे साथ इब्रानियों उसका चौथा बाब उसकी 15वीं और 16वीं आयत हम पढ़ते हैं। कलाम मुक़द्दस में यूं लिखा है, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार कहां नहीं जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि वो सब बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा। वो आपको भी रास्तबाज रखेगा। जिसने आपको रास्तबाज ठहराया है, वो आपकी रास्तबाजी को कायम रखेगा। हालेलुया। लेकिन क्या लिखा है? बस आओ हम फसल के तख्त के पास दिलेरी से चले। बस आओ हम फसल के तख्त के पास दिलेरी से चले, ताकि हम पर रहम हो और वो फसल हासिल करें जो जरूरत के वक्त हमारी मदद करे। खुदा ये दावत देता है, अगर तुम आज़माए चाहते हो तो उसका फसल आपके लिए तैयार है, वो आपके लिए मदद भेजने के लिए रेडी है। लेकिन क्या करें? आओ जाए उसके फसल के तख्त के सामने, वो यकीनन आपकी मदद करेगा। मैंने कहा वो हर तरह की आज़माइश पर आपको गलबा पाने की कुव्वत बख्शेगा। जो उसके आमीन। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद हमारा खुदा यानी हमारा निजात दहिंदा इब्लीस को इस बात की इजाजत नहीं देगा कि वो आपकी कुव्वत से आपको ज्यादा आजमाए। वो कभी भी शैतान को इतना बेलगाम नहीं छोड़ेगा कि वो आप यानी खुदा के बेटों और बेटियों को इतना आजमाए कि वो आजमाइश आपकी कुव्वत से बाहर हो। हरगिज ऐसा खुदावंद होने नहीं देगा। हालेलुया, हालेलुया। वो हमेशा आपके साथ रहेगा, वो हमेशा आपकी मदद करेगा। हालेलुया। इसलिए जब शैतान आपकी तरफ कोई आज़माइश लाने को होता है, खुदावंद बेशक ये जानता है और खुदावंद आपकी तरफ आने वाली आज़माइश को परखता है। और अगर वो आज़माइश आपकी कुव्वत और आपकी बर्दाश्त से बाहर हो तो कभी भी खुदावंद आपका खुदा शैतान को इजाजत नहीं देगा, यानी उससे आगे बढ़ने की उसकी कुव्वत को जाहिर करेगा और शैतान आपकी तरफ बढ़ने नहीं पाएगा। हालेलुया। इसलिए आप जानते हैं कि आज़माइश जो है वो नए तब्दील शुदा लोगों पर आती है। आज़माइश जो है हमेशा याद रखिएगा कि वो उन लोगों पर आती है जो अभी बच्चे होते हैं रूहानी तौर पर, और आज़माइश चूंकि बच्चों पर यानी नए पैदा होने वाले मसीहों पर आती है। इसलिए खुदावंद ऐसी आज़माइश को आपकी तरफ आने की जरूरत नहीं करने देता जो आपको गिरा दे या आप उसमें से निकल ना सके। इसलिए खुदावंद हमेशा आप पर मेहरबान है और खुदावंद आपकी कुव्वत बना रहेगा। देखिए मेरे साथ के पास बाइबल है, पौलुस रसूल का खत करंथियों की कलीसिया के नाम, मुकद्दस पौलुस रसूल का खत, पहला खत करंथियों की कलीसिया के नाम, उसका 10वां बाब। मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला खत करंथियों की कलीसिया के नाम, उसका 10वां बाब और उसकी 13वीं आयत में लिखा है, तुम किसी ऐसी आज़माइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है। हालेलुया। खुदा सच्चा है। क्यों वो सच्चा है? क्योंकि वो आपको आपकी तरफ कोई ऐसी आज़माइश नहीं आने देगा जो आपकी कुव्वत से बाहर हो। इसलिए क्या लिखा है देखिए साहब, 13वीं आयत में यूं दर्ज है, तुम किसी ऐसी आज़माइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आज़माइश में ना पड़ने देगा।
بلکہ آزمائش کے ساتھ نکلنے کی راہ بھی پیدا کر دے گا تاکہ تم برداشت کر سکو. ہاللیلویا. خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا، وہ آپ کی قوت بنا رہے گا. آپ ہر آزمائش پر جب غالب آئیں گے تو خدا آپ کو سرفراز کرے گا، آپ آگے بڑھتے جائیں گے. ہاللیلویا. لیکن ضرورت ہے کہ ہم جاگتے رہیں، ضرورت ہے کہ ہم جاگتے رہیں، ہم دعا کی حالت میں رہیں، دعا کرتے رہیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو یہ بات کہی تھی کہ جاگتے رہو اور دعا کرتے رہو. کیوں؟ تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. کیونکہ شیطان چاہتا ہے، یاد رکھیں، کہ وہ آپ کی روحانی برکات جو ہے ان کو چھین لے. شیطان چاہتا ہے کہ وہ آپ کی وہ تمام تجربات جو آج تک آپ نے اپنی مسیحی زندگی کے سفر میں حاصل کیے ہیں، وہ سارے تجربات آپ سے چھین کر آپ کو پھر زیرو پر لے جانا چاہتا ہے. لیکن میں دعا کرتا ہوں کہ خدا آپ کو شیطان پر غلبہ دے. ہاللیلویا. لیکن بالکل اسی طرح شیطان یہ چاہتا ہے کہ آپ کبھی بھی خدا کے کلام کو دوسروں تک نہ پہنچائیں. وہ آپ کی قوت کو چھیننا چاہتا ہے، وہ آپ کی برکات کو آپ سے چھیننا چاہتا ہے، وہ آپ کی تمام وہ تجربات جو مسیحی زندگی میں آپ نے حاصل کیے ہیں وہ آزما کر آپ کو گرا کر آپ کے اس سارے تجربات کو ضائع کرنا چاہتا ہے. اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ پر فضل کے سبب سے ایسا رحم کرے کہ وہ آپ کو قوت اور زور دے کہ آپ ہر طرح کی آزمائش پر غالب رہیں یسوع مسیح کے وسیلہ سے. زور سے کہیے آمین. ہاللیلویا. خدا آپ کو قوت بخشے گا، کہنے گا وہ آپ کو زور بخشے گا. خدا یسوع مسیح کی طرح وہ آپ کو ابلیس پر غلبہ بخشے گا. وہ غالب آیا، آپ بھی غالب آئیں گے. ہاللیلویا. آپ جانتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح خود آزمایا گیا. یہ مقدس متی کی انجیل اس کے 4 باب میں آپ نے پڑھا ہے، سنا ہے. اگر آپ کے پاس بائبل سے تو آپ کھول سکتے ہیں مقدس متی کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت. مقدس متی کی انجیل اس کا 4 باب اور اس کی ہم پہلی آیت کو دیکھتے ہیں. مقدس متی کی انجیل اس کا 4 باب دیکھیے جن کے پاس بائبل سے 4 باب اس کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے: اس وقت روح یسوع کو جنگل میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے. اگر آپ توجہ کرتے ہیں اس بات پر غور کرتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ اس آزمائش میں خدا یسوع مسیح کو بیابان میں لانے والا کون تھا؟ خدا کا روح، ابلیس نہیں. خدا کا روح یسوع مسیح کو بیابان میں لے گیا تاکہ شیطان سے آزمایا جائے. میری بات سمجھ آئیے؟ ہاللیلویا. اور آپ جانتے ہیں کہ اس وقت خدا کے پاک روح کی معموری جو ہے وہ یسوع مسیح پر تھی، اور خدا کے پاک روح کی جو معموری ہے وہ اسے بیابان میں لے گئی. دیکھیے میرے ساتھ مقدس متی کی انجیل اس کے 3 باب میں 3 باب کی 16ویں اور 17ویں آیت کو اگر آپ دیکھیں. 3 باب مقدس متی کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 16ویں اور 17ویں آیت. تو یہاں لکھا ہے: اور یسوع بپتسمہ لے کر فی الفور پانی کے پاس سے اوپر گیا، اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا، اور اس نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. 17ویں آیت میں: اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں. یہ خدا ان کے لیے بہت بڑا جو ریوارڈ تھا یعنی یسوع مسیح کے لیے. اس لیے یاد رکھیں کہ یہی وجہ تھی کہ وہاں شیطان نے پھر اس کو آزمایا. اور ہو سکتا ہے کہ آپ بھی جب آزمائے جاتے ہیں تو آپ اس وقت خدا کی مرضی میں ہوں، کیونکہ یسوع خدا کی مرضی کے تابع تھا. ہاللیلویا. ہو سکتا ہے کہ آپ بھی اس وقت آزمائے جائیں جب آپ خدا کی مرضی میں زندگی بسر کر رہے ہوں، کیونکہ آزمائش ہو سکتا ہے کسی آدمی کی طرف سے، یعنی کسی مرد یا کسی عورت کی طرف سے ہو،
आजमाइश किसी भी और इंसान से आ सकती है, लेकिन आजमाइश के पीछे कौन है? इब्लीस। उस आजमाइश के पीछे इब्लीस है। मेरी बात समझ आ रही है? आगे आजमाने वाले की शक्ल हो सकता है इंसान की हो, कोई आपका भाई, आपकी बहन, आपका रिश्तेदार, कोई भी हो सकता है। और इसलिए हम देखते हैं कि शैतान ने जो मसीह के साथ किया, यकीनन वो आपके साथ भी कर सकता है। क्या कह रहे हैं? ये बात समझ आ रही है आपको? आ रही है? चौथे बाब की दूसरी तीसरी आयत में देखिए क्या हुआ है। चौथे बाब की दूसरी और तीसरी आयत में, और 40 दिन और 40 रात फाका करके आखिर को उसे भूख लगी, और आसमाने वाले ने पास आकर उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा कि ये पत्थर रोटियां बन जाएं। अगर आप इस बात पर गौर खोज करें तो ये आजमाइश जो है हमेशा उस वक्त ही आती है जब आप मुकम्मल तौर पर तन्हा होते हैं। यीशु मसीह का कहा है, आजमाने वाला आया है। आप भी अपनी कभी जिंदगी में तजुर्बा करें कि आजमाइश हमेशा अकेले में आती है, आजमाइश तन्हाई में आती है। मेरी बात समझ आ रही है आपको? हालेलुया। आप जानते हैं माँ हवा को जब आजमाइश आई तो क्या वो आदम उसके साथ था? नहीं, वो अकेली थी, तन्हा थी और आजमाइश में फंस गई। मुक़द्दस यूसुफ, क्या वो अकेला ही नहीं था जब वो उसको आजमाया गया? यानी 44 की बीवी ने उसे आजमाया, तो उस वक्त वो सारी दुनिया से, सारे लोगों से निकलकर अकेले में था। मेरी बात आपको समझ आ रही है? वहां डायरेक्ट शैतान था, यहाँ शैतान 44 की बीवी में समा कर यूसुफ के पास आया है, लेकिन यूसुफ तन्हा है। मेरी बात समझ आई आपको? एकन जो पुराने अहदनामा में यशवा की किताब में लिखा है, जिसने खुदा के घर की चीजों को चुराया, और उसने उसको अच्छी लगी, कुछ सोना था, कुछ और चीजें थी, उसे अच्छी लगी और उसने चुराकर जाके जमीन में छुपा दी और इसराइलियों को शिकस्त होने लगी। कई दफा हमारे ग्रामों के अंदर कोई एकल की मानित होता है, वो तन्हाई में जाकर खुदा की चोरी करता है और वो उसका अजाब, उसकी सजा सारी घराने को मिलती है। मेरी बात समझ आ रही है? तो इसलिए जब भी कोई तनाव पाया जाता है, शैतान यकीनन उसे आजमाता है। मुक़द्दस दाऊद, वो अकेला ही सारी फौज जंग लड़ रही है और वो अकेला अपनी छत पर, अपने महल की छत पर टहल रहा था, आजमाया गया। मेरी बात समझ आ रही है? शमशून आप जानते हैं, वो अपनी बीवी के थ्रू आजमाया गया। मेरी बात समझ आ रही है? ये जितने भी लोगों को मैंने नाम लिए, ये सब अकेले यानी तन्हा थे और हर कोई इनमें से आजमाइश में गिरा गया। मेरी बात समझ आ रही है? हालेलुया। सो शैतान जो है वो हमेशा जो आजमाइश है वो मुख्तलिफ तरीकों से मुख्तलिफ लोगों पर लेकर आता है। लाज़िम नहीं है कि हर शख्स पर एक ही तरह की आजमाइश आए, वो डिफरेंट लोगों पर डिफरेंट आजमाइश लेकर आता है। मिसाल के तौर पर आपने देखा है कि जो हमारी माँ हवा है, उस पर जो आजमाइश आई, वो मना किया हुआ फल उसने खा लिया और इसका मतलब है उसने नाफरमानी की, यानी मना किया हुआ फल खाने वाली आजमाइश उस पर आई। आप में से भी हो सकते हैं जिन चीजों से खुदा ने हमें मना किया है, शायद चूंकि वो चाहते हैं कि वो चीज हासिल करें। जिस चीज से खुदा मना करते हैं, जब हम उसी चीज की तरफ तवज्जो करते हैं तो इब्लीस हमें हवा की मानिद फिर उस आजमाइश में फंसाता और गिरा देता है। मेरी बात समझ आ रही है? हालेलुया। और इसी तरह अगर आप देखें मुक़द्दस यूसुफ, तो आप जानते हैं कि वो मुक़द्दस यूसुफ जो है वो मुक़द्दस याकूब जो है वो धोखे से बरकत लेने की आजमाइश में गिरा। कई दफा हम भी वो चीजें जो हमें पसंद आ जाती हैं, हम धोखे से हासिल करने की आजमाइश में गिर जाते हैं। मेरी बात समझ आ रही है आपको? मेरी बात समझ आ रही है? और मैं दुआ करता हूँ कि खुदा हर तरह की आजमाइश से आपको महफूज रखे।
खुदा आपको हमेशा बचाए रखे। हालेलुया। और इसी तरह आप देखते हैं कि मुकद्दस अय्यूब के ऊपर आजमाइश आई तो उसकी बीवी ने उसे क्या कहा? खुदावंद की तकफीर कर मर जा। ये बीवी की तरफ से आजमाइश, लेकिन उसको आजमाने वाली उसकी बीवी नहीं है, उसके पीछे अबलीस का हाथ है। मेरी बात आपको समझ आ रही है? कई दफा हमारे घरों में ये बात होती है, अच्छा तुसी सानू नहीं कर रहे हो, तुसी जाने दे जो तुसी ना जाओ चर्च। होता है कि नहीं? ये क्या हो रहा होता है? ये अबलीस कोशिश कर रहा होता है कि तू चर्च ना जा। कई दफा कई तरीकों से शैतान हमें आजमाता और गिरा देता है, और मैं दुआ करता हूँ कि खुदा हमें जोर बख्शे ताकि हम हमेशा अबलीस पर गालिब रहें। जोर से आमीन। और इसी तरह मूसा की बहन आजमाई गई, आजमाइश में मूसा की बहन मरियम आजमाई गई, और वो आजमाइश की बात की थी, अब मैं क्या कहूँगा, चुगलखोरी की या गीबत कोई की। वो मूसा के खिलाफ अपने बड़े भाई से उसकी मुखालफत पे बातें कर रही थी, और वो पकड़ी गई, और आप जानते हैं कि उसे कोड़ पड़ गया। मेरी बात समझ आ रही है? तो इसी तरह मुकद्दस मूसा जो है एक अच्छा लीडर है, और मैंने एक्टर की आपको मिसाल दी है, वो भी इसी तरह आजमाया गया। मूसा बुज़दिली से आजमाया गया, वो जाने के लिए बुज़दिल हो रहा है, लड़ रहा है, वो खुदा से कह रहे जा, लेकिन वो अपनी बुज़दिली की वजह से वहां जाना नहीं चाहता। यानी बुज़दिली जो है वो आजमाइश बनकर उस पर आई है। मेरी बात समझ आई आपको? मैं दुआ करता हूँ खुदा हर तरह की आजमाइश पर आपको बर्बाद दे, आप आगे बढ़ते जाएं, आप जोरावर होते जाएं, खुदा आपको हमेशा कायम रखे। और आप इस्राएल पर आजमाइश आई, क्या वो चाहते हैं कि हमें भी दूसरी कौमों जैसा बादशाह चाहिए, जैसे दूसरी कौमों के बादशाह होते हैं, हम भी वैसा ही बादशाह चाहते हैं। और खुदावंद उनसे नाराज हुआ, यानी दूसरों की नकल उतारना। आप जानते हैं कि हमारे माशरे में, हमारे ग्रामों में ऐसा होता है कि उसने ऐसा किया है, मुझे भी करने दिया जाए, उसने ये पहना है, मुझे भी ये पहनने की इजाजत दी जाए, मैं उसने जाना है, मुझे भी जाने की इजाजत दी जाए। कई दफा हम अपने ग्रामों में इन्हीं बातों वजहों की वजूहात की वजह से लड़ाई करते हैं, और वो घराने की बरकत अबलीस छीन लेता है। आपके घराने की तस्कीन, आपके घराने का सुकून, आपके घराने का इत्मीनान, और आपके घराने के अंदर जो सलामती होती है वो शैतान छीन कर ले जाता है। मेरी बात समझ आ रही है? खुदा आपको जोरावर बनाए, आप हर तरह की आजमाइश पर गालिब आए। अब्राहम के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं कि उस पर क्या आजमाइश आई है। उस पर आजमाइश आई क्योंकि उसने शादी की, उसकी शादी उस पर आजमाइश बन गई क्योंकि उसकी औलाद नहीं थी। मेरी बात समझ आ रही है? ये भी एक बहुत बड़ी आजमाइश थी उसके वास्ते, लेकिन खुदा ने उसको फजल दिया और वो आजमाइश पर गालिब आया। आप भी गालिब आएंगे, मैंने कहा भी गालिब आएंगे। हालेलुया, हालेलुया। और इसी तरह आप जानते हैं कि याकूब और यूहन्ना, जिनकी मां ने यीशु मसीह के पास आकर कहा था कि क्या जब तू अपनी बादशाह में आए तो मेरे दोनों बेटों में से एक को दाएं और दूसरे को तू बाएं बैठा सकता है? किस चीज की आजमाइश है? रुतबा, मर्तबा, पोजीशन। मेरी बात समझ आ रही है? कई दफा चर्च में यही आजमाइश हम पर भी आती है कि जहां पादरी साहब ने वो उसको बताया है, मुझे क्यों नहीं? और इसी आजमाइश की वजह से हम दूसरों से जिद करके अपनी उस पोजीशन से भी पीछे चले जाते हैं जो खुदा ने आपके लिए पहले से मुकर्रर की हुई थी। ये ब्लेसिंग, ये बरकत, ये आजाद जो खुदा ने आपको दिया हुआ होता है, आप दूसरों की जिद की वजह से वो भी खो बैठते हैं, और ये आजमाइश का काम है। मैं दुआ करता हूँ कि खुदा आपको हिकमत, फहम और दाई बख्शे ताकि आप कभी भी किसी भी आजमाइश को अपने ऊपर गालिब आने ना दें, यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। सो इसलिए इसी तरह और बहुत सारे लोग जो आजमाए गए, मिसाल के तौर पर दिमाश को वो जो दुनिया की रौनक थी वो खींच कर ले गई। कई दफा हमारी जिंदगी में भी ऐसा होता है
کہ ہم اچھے بھلے خدا کی طرف چل رہے ہوتے ہیں لیکن دنیا کی رونق وہ ہمیں کھینچ کر لے جاتی ہے پھر واپس اسی دنیا کی زندگی میں, اسی جسمانی اور دنیاوی زندگی میں. اور وہ جو رونق ہے زمانے کی وہ کیسے آتی ہے؟ آپ دیکھتے ہیں تو آتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر آپ اس دنیا میں واپس نہ دیکھیں تو آپ کو کبھی بھی زمانے کی رونق کھینچنے نہیں پائے گی. میری بات آپ کو سمجھ آئی ہے؟ وہ رونق آپ کبھی کبھی کسی دوستوں میں دیکھ سکتے ہیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں میں دیکھ سکتے ہیں, کبھی کبھی بازار میں شاپنگ کرتے کرتے آپ کی بھی آنکھیں کھل جاتی ہیں کہ لوگ تو بہت دور جا چکے ہیں, میں ابھی تک پیچھے ہوں. اور وہ آپ کا دیکھنا آپ کو آزمائش کی طرف لے جا کر آپ کو مغلوب کرتا اور پھر آپ دنیا داری میں کھو جاتے ہیں. آپ اچھے بھلے آگے بڑھ رہے تھے, آپ کو دنیا کی رونق میں خدا کی قربت سے کھینچ کر پھر جسمانی اور دنیاوی زندگی میں پھینک دیا ہے. اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو خدا مطاع کرنے کا فضل بخشے, آپ قائم رہیں تاکہ آگے بڑھتے جائیں, تاکہ آگے بڑھتے جائیں. ہاللیلویہ. اس لیے خدا یسوع مسیح اور بھی بہت سارے لوگ جو آزمائشوں پر غالب آئے ہیں ان کے یقیناً وہ خدا نے ان کو فضل دیا اور انہوں نے آزمائشوں پر شادیاں نام بجایا. آپ بھی آزمائشوں پر غالب آئیں گے. میں نے کہا آپ آزمائشوں کی ہنسی اڑائیں گے, آپ آزمانے والے کا تبصرہ اڑائیں گے. میں نے کہا آپ آزمانے والے پر غالب آئیں گے. خدا آپ کو قوت بخشے گا, خدا کا فضل آپ کو غالب آنے کی طاقت دے گا یسوع مسیح کے وسیلہ سے. ہاللیلویہ. دیکھیں میرے ساتھ مقدس دانیل کی کتاب, مقدس دانیل کی کتاب اس کا پہلا باب اور ہم اس کی 8ویں آیت دیکھتے ہیں. پہلا باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے, لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا, لیکن دانیل نے اپنے دل میں ارادہ کیا کہ اپنے آپ کو شاہی خوراک سے اور اس کی مے سے جو پیتا تھا ناپاک نہ کرے. اس لیے اس نے خواجہ سراؤں کے سردار سے درخواست کی کہ وہ اپنے آپ کو ناپاک کرنے سے معذور رکھا جائے. اگر آپ بھی اپنے دلوں میں آج ارادہ کرتے ہیں اور آپ میرا ایمان ہے کہ خدا کا پاک روح جو ہے آپ میں سے ہر ایک کے دل پر دستک دیتا ہے, وہ آپ میں سے ہر ایک کو سکھاتا ہے, آپ کے ضمیر کو ہلاتا ہے, آپ کو احساس دلاتا ہے تاکہ آپ سمجھیں, آپ جانیں کہ جس کسی بھی قسم کی آزمائش کا آپ شکار ہیں, آپ آج اپنے دل میں ارادہ کریں کہ آپ اس طرف جانے کے نہیں. اگر آپ بچنے کی کوشش کریں گے تو خدا یقیناً آپ کو بچائے گا. مثال کے طور پر آپ جسمانی اور دنیاوی پہناوا پہننا نہیں چاہتے, تو اگر آپ آج اپنے دل میں ارادہ کریں گے, خدا آپ کے دلوں کو جانتا ہے. اگر آپ سچے دل کے ساتھ اپنے دل میں ارادہ کرتے ہیں کہ میں نے جسمانی اور دنیاوی پہناوا نہیں پہننا, میں نے دنیا کا ہم شکل نہیں بننا, تو یاد رکھیے اگر آپ جہان کا ہم شکل نہیں بننا چاہتے تو خدا آپ کو اس آزمائش سے چھڑائے گا بھی اور آپ کو آئندہ کے لیے غلبہ بھی بخشے گا. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہاللیلویہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ اس آزمائش کا شکار ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو دیکھ کر آپ لوگوں کو کاپی کرنے کی عادت ہے یا آپ کی کمزوری ہے, آپ آج دل میں ارادہ کریں کہ خداوند میں دنیا کو کاپی نہیں کرنا چاہتا, خدا میں دنیا کی مانند نہیں بننا چاہتا, میں دماغ کی طرح اس دنیا کی روشنی کو دیکھ کر, اس دنیا کی چمک کو دیکھ کر اس چمک کی طرف نہیں جانا چاہتا, تو خدا مجھے بچا, تو خدا آپ کو بچائے گا. میں نے کہا خدا آپ کی مدد کرے گا. لیکن ان سب نے جو غالب آئے ہیں, جنہوں نے شادیانہ بچایا ہے آزمائش پر اور ہر طرح کی آزمائش اور آزمانے والے پر, ان کی زندگی میں 3 بڑی چیزیں ہیں جو اگر آپ بھی اپنائیں گے تو آپ بھی ہمیشہ غالب آئیں گے. میں نے کہا آپ ہمیشہ ہر آزمائش پر غالب آئیں گے, آزمانے والے پر بھی غالب آئیں گے. ہاللیلویہ. نمبر 1 یہ یاد رکھیے گا, نمبر 1 کہ خدا کے فضل پر
अपने आप को छोड़ दो। हमेशा खुदा के फजल पर भरोसा करो, अपनी ताकत पर नहीं, अपनी अकल पर नहीं, अपनी दनाई पर नहीं, अपनी हिकमत पर नहीं, अपने रूहानी जोर या अपनी रूहानी कंडीशन या सिचुएशन पर नहीं, बल्कि खुदा के फजल पर भरोसा करो। खुदा का फजल ही है जो हमें बचा सकता है। मैंने आपको बड़े तरकीब के साथ कोशिश की है सिखाने की कि जब आप खुदा के फजल पर अपने आप को रखते हैं और कहते हैं कि खुदा मैं कमजोर हूँ, खुदा ये आदत मेरी जिंदगी से नहीं जा रही, खुदा मैं दुनिया का हमशक्ल नहीं बनना चाहता, खुदा मैं दिमाग की मानी नहीं बनना चाहता, खुदा मैं दूसरों की मानी जैसे वो अकेले यानी तन्हाई में आजमाए गए, खुदा मुझे हर तरह की तन्हाई से महफूज कर। तो जब आप खुदा का फजल मांगेंगे, वो अपना रहम करके आपको अपने रूह कुद्दस के वसीला अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह की कुव्वत और कुदरत बख्शेगा और आप यीशु की ताकत और कुव्वत और कुदरत के वसीला अपनी स्वर्गाली पाएंगे, आप आज़माइश स्वर्गाली पाएंगे। इसलिए नंबर 1 खुदा के फजल पर भरोसा कीजिए। हालेलुया। मैं उम्मीद करता हूं कि आप समझ रहे हैं। अगर आप समझ रहे हैं तो जोर से कहिए आमीन। हालेलुया, जोर से कहिए हालेलुया। और नंबर 2, हमेशा अपनी जिंदगी में याद रखें कि आपने आजमाइश की जो राह है हमेशा उससे बचना है। आपने आजमाइश की राह को छोड़कर किसी और रास्ते की तरफ जाना है। आपने आजमाइश के जैसे मिसाल की किताब लिखा है कि दना आदमी बला को देखकर भाग जाता है। जब आप देखें कि आजमाइश मेरी तरफ आ रही है तो अपनी रास्ता अपनी राह जो है वो टर्न करें, अपने आप को मोड़ें और दूसरी तरफ चले जाएं। मेरी बात समझ आइए। मिसाल के तौर पर जब आपका बहुत दिल कर रहा हो कि मैंने आज गेम खेल ली है और सारी स्टेजेस पार कर ली है, मैंने 3-4 घंटे बेशक खेल लिए हैं, आज मैंने जीत के घर है, तो यही गेम आपको नाफरमानी की तरफ, खुदा से दूरी की तरफ, खुदा के कलाम को पढ़ने की बजाय गेम में महव रखने की शैतान की एक जबरदस्त गेम है। वो अपनी गेम से आपको अपने पसंद की गेम कहलवाता है और आप भी ये नहीं जानते कि ये गेम आपको शैतान की तरफ से ही मिली है ताकि आप अपने 4 घंटे खुदा के कलाम पर भरोसा करने की बजाय, खुदा के कलाम को सीखने और पढ़ने की बजाय, खुदा के साथ वक्त गुजारने की बजाय उस गेम की जिद में कि मैंने इसको पार करना है, मैंने जीतना है, मैंने स्टेज में इतने नंबर लेने हैं। याद रखिए, अगर आप उसकी तरफ बढ़ते जाएंगे वो आपको मगरूर करेगी। लेकिन अगर आपके ज़हन में भी ख्याल ही आया है तो उठिए वहां से, आप सर को झुकाएं, आंखें बंद करके दुआ मांगे कि खुदावंद दुनिया की कोई चीज मेरे वक्त को तेरे लिए जो है उसे चुराने ना पाए। आप मदद मांगेंगे, खुदा आपको जोर बख्शेगा। मेरी बात आपको समझ रही है? हाँ, कई लोग सोचते हैं कि ये कौन सी आजमाइश है, ये तो कोई बात नहीं है। यकीनन जो शख्स बदी करता है वो हमेशा अपनी बदी के बारे में यही कहता है, ये तो कोई बात नहीं। आप सब जानते होंगे कि जो शराब पीता है कभी भी शराब को बदी समझ के नहीं पीता, वो भी कहता है कोई बात नहीं। क्या कहते हैं? इसी तरह जो भी आजमाइश आपको कैद किए हुए है, अगर आप खुदा के फजल को मांगकर उसे रहम मांगे और कहें कि खुदा मुझे इस कैद से यानी आजमाइश की इस कैद से छुड़ा, तो आपको छुड़ाएगा, आप गाली पाएंगे। हालेलुया। लेकिन अगर आप उस राह पर और चलते जाएंगे, याद रखिए कि आप एडिक्टेड हो जाएंगे। फिर आपको माँ बाप मना करेगा और आप गेम नहीं छोड़ेंगे, अपना माँ बाप छोड़ देंगे। आप गेम नहीं छोड़ेंगे, आप उनके हुक्म को रद्द करके, नाफरमानी करके आप अपनी मर्जी के मालिक होंगे। आप याद रखिए कि अगर इस काम के किसी भी आदत के एडिक्टेड हो जाएंगे तो क्या होगा? आप इवन के अपने खुदा के बिना फरमान होंगे। इसलिए जो चीज आपको एडिक्टेड कर रही है, आदि कर रही है, आपके वक्त को खा रही है, आपकी सोच को अपनी तरफ मगन किए हुए है, वो हर चीज आपके लिए बड़ी आजमाइश है, क्योंकि आप दुनिया के लोग नहीं हैं, आप खुदा के बेटे और बेटियां हैं। हालेलुया। मेरी बात समझ आइए? हालेलुया। नंबर 3, हमेशा अपने आप को दुनिया के लिहाज से मुर्दा समझें। मुर्दा
پالوس رسول کہتے ہیں نا کہ دنیا میرے اعتبار سے مر گئی اور میں دنیا کے اعتبار سے مر گیا. جب آپ کو دنیا کے اعتبار سے یعنی اپنے آپ کو مردہ سمجھیں گے گناہ کے اعتبار سے, تو گناہ آپ پر کبھی بھی کوئی اثر نہیں کرے گا, گناہ آپ کی طرف نہیں آئے گا. میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ ہلیلویا. نمبر 4, ہمیشہ یعنی بلا ڈالا اپنے خدا کے سامنے جائیں, دعا کریں اور اپنی بائبل پڑھیں. میں امید کرتا ہوں آپ میں سے ہر ایک شخص ڈیلی بائبل پڑھتا ہوگا. آپ کو پتہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کتنے لوگ ہیں ڈیلی بائبل پڑھتے ہیں؟ نیچے کرتا پریز دی لارڈ. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ سب کے ہاتھ میں یعنی کہ سب کے سب لوگ بائبل پڑھیں. اور نمبر 5, ابلیس کی مخالفت کریں, یعنی ابلیس کا مقابلہ کریں تو آپ سے بھاگ جائے گا, آپ غالب آئیں گے, یعنی آپ غالب آئیں گے. ہلیلویا. اور بلا کو دیکھ کر بھاگیں, اس کی طرف نہ جائیں ورنہ آپ کو گھٹائیں گے. میں نے اکثر لوگوں کو آزمائش میں گرتے دیکھا ہے صرف اپنے جسمانی رشتوں کو نبھاتے. اور آپ نے کبھی دیکھنا ہے ہمیشہ وہی آزمائش میں گرتے ہیں جو جسمانی رشتوں کو نبھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں, وہ کبھی خدا کے ساتھ سنسیئر نہیں ہوتے. میری بات سمجھ آئیے؟ کیونکہ وہ اپنی بہنوں کو خوش رکھنا چاہتے ہیں, وہ اپنے بھائیوں کو خوش رکھنا چاہتے ہیں, وہ دنیا کے دوسرے رشتوں کو خوش رکھنا چاہتے ہیں, اور وہ خدا کو کبھی بھی خوش نہیں کرتے. میری بات سمجھ آئی آپ کو؟ اس لیے یہ سب سے مشکل سٹیپ ہے. نمبر 7 مشکل کیوں ہے؟ کیونکہ یہ تکمیل کا لفظ ہے, تکمیل کا نمبر ہے نا. تو اگر آپ اس سٹیپ کو بھی اپنی زندگی میں یاد رکھیں گے کہ تمام جسمانی اور دنیاوی رشتوں کو یعنی جو آپ کو پیچھے کھینچ سکتے ہیں انہیں ترک کر دیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ آزمائش میں نہ پڑیں اور نہ گریں. خدا آپ کو قوت بخشے گا. زور سے آمین. نمبر 8, ہمیشہ ناراستی کے کاموں کو اور ناراست لوگوں کو رد کر دیں ورنہ وہ آپ کو بھی ناراستی کی طرف لے جائیں گے. یعنی شریر لوگوں کی مجلس میں نہ بیٹھیں. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہلیلویا. نمبر 9 کہ اپنے جتنے بھی آپ کے کلیسیا کے لوگ ہیں جو آپ کو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا ہوگا کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ مجھے آزما سکتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے, تو یاد رکھیں کہ ان سے جو ہے فوراً ان کی اپنے پادری صاحب کو رپورٹ کریں. مطلب پتہ ہے اس کا؟ جب کوئی آپ کے ساتھ بیٹھ کر آپ کے پادری صاحب کے خلاف بات کرے وہ آپ کو لے جائے گا. اپنی طرح آج وہ مخالفت کر رہے ہیں, کل وہ آپ سے مخالفت کروانا چاہ رہا ہے, اور جب آپ کو اس فوراً پتہ چلے فوری طور پر اس کو ڈانٹیں اور جا کر اپنے لیڈر کو شکایت کریں کہ یہ شخص جو ہے پادری صاحب یہ آپ کے خلاف ہے. بھائی مشکل کام ہے, مجھے پتہ ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ بائبل فرماتی ہے کہ یہ جو چغل خوری ہے یہ بڑے لذیذ نوالے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ جب 2 لوگ آپ اس میں کرتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ اور سنو, وہ کہتا ہے چلے اور سنو. ٹھیک ہے, تو اس طرح وہ دوسرا شخص جو صحیح طور پر بھی اپنے لیڈر سے محبت کر رہا ہوتا ہے وہ بھی آزمائش کا شکار ہو جاتا ہے. اس لیے جب کبھی آپ کی زندگی میں ایسی آزمائش آئے تو فوری اس کو رد کرتے ہوئے فوری اس کی شکایت کریں, تاکہ آئندہ تو وہ شخص جو ہے یا تو وہ باز آ جائے گا تو یا وہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا جائے گا, تاکہ آپ کے دوسرے لوگوں کو خراب نہ کرے. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایسے لوگ کلیسیا کو خراب اور تباہ کر دیتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ خدا آپ میں سے ہر ایک کو ایسی آزمائش سے محفوظ رکھے یسوع مسیح کے وسیلہ سے. ہلیلویا ہلیلویا. اور نمبر 10 ہر روز اپنی وقفیت جو ہے اس کو پھر تازہ کریں, یاد کریں کہ خدا میں نے اپنا آپ تجھے وقف کیا ہوا ہے.
चेक करें रात को सारे दिन की हिस्ट्री कि मैंने कहीं खुदा की मर्जी के खिलाफ काम तो नहीं किया। अगर किया है तो रात को दुआ करें कि खुदावंद मैंने तुझे अपने आप को वक्फ किया हुआ है, इसलिए मेरी गलती माफ कर और मैं हमेशा तेरे साथ वफादारी से जिंदगी बसर करूंगा। आप हर आजमाइश पर गालिब आएंगे। जोर से आमीन। मैं दुआ करता हूँ कि खुदा आपको बरकत दे और हर आजमाइश पर गालिब आने की ताकत, कुव्वत और जोर बख्शे यीशु मसीह के वसीला से।